अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान याजी। आज हुकूमत की जानिब से वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना की जानिब से माली साल 2023-24 का जो वफाकी बजट था वो असम्बली में पेश किया गया। बजट के हवाले से बात करें तो हुकूमत की जानिब से 14,500 अरब रुपए का जो बजट है वो इस हवाले से पेश किया गया। 9200 अरब रुपए के टैक्स अहदाफ मुकर्रर किए गए हैं इस बजट में। तरक्याती अगर हम बात करें बजट की तो वो इस हवाले से 200 अरब से ज़ायद का बजट मुख्तस किया गया है। इसी तरह बाकी शोबाजात के हवाले से भी हुकूमत ने ऐलान किया है कि वो इस हवाले से जो बजट में हिस्सा रखा जाएगा। ये आज की जो बजट की सूरत हाल है, आज हम इस हवाले से बात करें। गुज़िश्ता माली साल के बजट के हवाले से बात करें, जो माशी सर्वे रिपोर्ट पेश की गई उसके मुताबिक गुज़िश्ता माली साल में शरह नमू इंतहाई कम रही। टेक्सटाइल सनत में हमने कमी देखी, उसके साथ साथ जो इंडस्ट्री की सूरत हाल थी उसमें भी हमें कुछ बेहतरी नज़र नहीं आई। जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कम हुई, पर कैपिटा इनकम कम हुई और उसके साथ साथ मार्केट में जो जमूद की सूरत हाल थी वो हमने देखी। तो ये जो बजट आज वफाकी हुकूमत की जानिब से पेश किया गया है, इससे आम आदमी को क्या फ़ायदा होगा, इंडस्ट्री को क्या फ़ायदा होगा, आम नौजवान को क्या फ़ायदा होगा, उसके साथ साथ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कितनी होंगी, टेक्सटाइल सनत इंडस्ट्री को कितना फ़ायदा होगा, हमारी एग्रीकल्चर को कितना फ़ायदा होगा, क्या फ़ायदा होगा या फिर आवाम को मज़ीद टैक्सेस का बोझ बर्दाश्त करना होगा। ये सारे सवाल लेकर हम आवाम के पास भी जाएंगे और उसके साथ साथ हम चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी जाएंगे जहाँ पर ये बजट सुना जा रहा है। सनतकारों से भी गुफ्तगू करेंगे कि वो क्या कहते हैं इस बजट के हवाले से, उन्हें कितनी उम्मीदें हैं इस बजट के हवाले से, या वो भी आवाम की तरह इस वक्त उम्मीदें कम करके बैठे हैं। इस सारी सूरत पे बात होगी, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, जिस तरह हम बजट के हवाले से बात करें, हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, जरा उनसे जानते हैं कि वो बजट के हवाले से क्या कहते हैं। क्या हाल है आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। बजट हर साल आता है, आज भी बजट पेश किया गया है। क्या समझते हैं, कोई आवाम के लिए भी कुछ रखा जाता है या बस खाली वज़ीर ख़ज़ाना तकरीर करके चले जाते हैं? यार, ये पार्लियामेंट में खड़े होकर तकरीरें करते हैं, बजट के बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह माफ़ करे, ना उनको खुदा का खौफ नज़र आता है, ना आवाम के परेशानियां नज़र आती हैं। अल्फाजों के इतना मार देते हैं, इतना मार देते हैं अल्लाह, जैसे कि एक पीर आके बैठता है ना, खड़ा होकर कहता है कि ये कर दूंगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ नहीं होता। ये अवाम जो है ना, बजट के बाद जो है ना, इतना तो इनको मारने पड़ती हैं, इतना जलील होता है, इतना महंगाई है, इनको मारती है, तंग करते हैं, परेशान होते हैं, कोई मसला हासिल नहीं अवाम को। हम अब टैक्स से ज्यादा तंग आ गई है, जो हर चीज महंगी हो गई है, डॉलर बढ़ता जा रहा है, खाने पीने की शा महंगी हो गई है। हाँ बिल्कुल, ये तो समझ नहीं आती, ये टैक्स इतना लगा देते हैं, 1000 रुपये से 300 रुपया टैक्स अदा करना पड़ता है। हमें तो समझ नहीं आती, चीजें लेने जाते हैं, पता लगता है कि महंगाई हो गई है, बाद में पता चलता है कि उन्होंने तो टैक्स लगा दिया। 1000 रुपए का सामान लो, 300 रुपया तो टैक्स आ जाता है। आपको इस बजट से कोई उम्मीद नहीं? कोई उम्मीद नहीं है, कोई। ये हर साल, ये 1947 से जब से पाकिस्तान बना, ये अल्फाज इस्तेमाल करके अवाम को जलील कर रहे हैं। क्या ऐसा करना चाहिए जिससे आवाम को फायदा मिले? ये कोई तरतीब बनानी चाहिए। आज इस मुल्क में तो कोई तरतीब ही नहीं है, कोई किसी चीज़ की तरतीब नहीं है। आवाम जिस महकमे, जिस इदारे में, जिस डिपार्टमेंट में जाता है अपना काम करवाने के लिए, कोई तरतीब नहीं है, धक्के खा के वापस आ जाता है। किसी को जो है ना, यूनियन काउंसिल का सेक्रेटरी काबू नहीं देता, पटवारी काबू नहीं देता, थाने का एसएचओ काबू नहीं देता आवाम को, तो हर बंदा ओपन बैठा हुआ है माल मारने के लिए, बैठ से मारने के लिए। आवाम उधर महंगाई में पेश रहे हैं, इधर रिश्वत में पेश रहे हैं। ये तो सामान ओपन हो गया काम। जी, आपने गुफ्तगू जानी, वो कह रहे हैं कि आवाम को कोई खास तवक्कुआत नहीं है जब तक जो बुनियादी अशिया है वो सस्ती नहीं की जाती। हम जरा आगे चल लेते हैं और मजीद लोगों से बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? ठीक। जो इस वक्त महंगाई है, कोई लगता है कि महंगाई में कमी आएगी? नहीं आएगी। आज बजट भी आया है तो आया प्यारा, कोई सगर महंगाई सस्ती नहीं हुई, महंगाई है ज्यादा। इस बजट का ये फायदा है कि ये जूते नहीं ले सकते 600 रुपए की, अल्लाह के बंदे। पिछले साल ये 400 में बेची है, इस दफा 700 रुपए की सेल है, ये 500 रुपए लगा रहे हैं। कहाँ जाए? हर चीज महंगी हो गई। हर चीज क्या समझ में नहीं आ रही, जितना कमा रहे हैं उससे डबल खर्चा है। 1000 रुपए कमा रहे हैं, 2000 का खर्चा है, बताएं कहाँ जाए? आम आदमी का बजट खत्म हो गया, आम आदमी का किचन चलाना मुश्किल हो गया। ये रेडी लगा के खड़ा हूं, इसमें मकान का किराया, बिजली का बिल, गैस का बिल, घर का खर्चा, बच्चों की सुस्ती, बीमारी, आप खुद समझदार हो। ये 50 रुपए मुनाफा दे के राजी नहीं है। ये आप गुफ्तगू जाने आम लोगों की, ये कह रहे हैं कि हमें कोई ख़ास तवक्को नहीं है। हम ज़रा आगे चलते हैं और मज़ीद लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं। ये भाई मौजूद हैं। भाईजान, क्या हाल है आपके? ठीक, अल्लाह का शुक्र। आज बजट आया है, क्या समझते हैं कि खाने पीने के अशिया के रेट जो अभी आपने ली हैं, कहा है कि घी सस्ता हुआ है, वाकई रिटेल में भी कुछ सस्ता हुआ है? जी बिल्कुल, रिटेल में भी सस्ता हुआ। अब तो अशिया के रेट बहुत ज़्यादा कम होते जा रहे हैं।
آپ کو امید ہے کہ بجٹ بہتر آئے؟ جی انشاءاللہ بجٹ بہتر آئے گا اور امید ہے کہ آگے بھی بہت کچھ اب اچھا ہوگا. تو آپ کہتے ہیں کہ چیزیں ریٹ کم ہوں تو مہنگائی کم ہوگی، آپ لوگوں کی سیل بھی زیادہ ہوگی. ظاہری بات ہے مہنگائی کم ہوگی تو خوشحال پاکستان ہوگا. آپ کیا ڈیمانڈ کریں گے حکومت سے، کیا کیا چیز سستی کرنی چاہیے؟ بس خوشحال ہونا چاہیے ہے سب کچھ، بہتر ہونا چاہیے. بہتر ہونا چاہیے، ہر چیز کو ملنی چاہیے، تاکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ عوام کو اگر کم قیمت پر چیزیں دستیاب ہوں گی تو اس سے عام آدمی کا فائدہ ہوگا. بھجن کیا حال ہیں آپ کے؟ اللہ کا شکر. اس وقت ہم بات کریں موجودہ صورتحال، آج بجٹ بھی آنا ہے، کیا لگتا ہے کہ حکومت کچھ چیزیں سستی کرے گی یا پھر وہی ٹیکسز کی بھرمار ہوگی؟ کیا کہنا چاہیں گے؟ وقتی طور پہ تو شاید سستی کر دیں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آنے والے کچھ مہینوں میں پھر ویسے مہنگائی ہوگی. جس سے حکومت 5 روپے 10 روپے پیٹرول سستا کرتی ہے، اس کے بعد 15 روپے 20 روپے بڑھا دیتی ہے، تو آپ کہتے ہیں مہنگائی بھی اسی طرح چل رہی ہے؟ ہوگی اسی طرح سے ابھی کم کریں گے، پھر اس کے بعد جو ہے نا 2-3 ماہ کے بعد پھر وہیں سے ویسے ہی جو ہے نا عوام کے اوپر ٹوٹ پڑیں گے، فلانی چیز مہنگی، فلانی چیز مہنگی. آپ نوجوان ہیں، نوجوانوں کو اس وقت روزگار کی کتنی زیادہ ضرورت ہے اس وقت؟ جیسے ایک انسان کو سانس کی ہوتی ہے. کیا مارکیٹ میں روزگار کے مواقع ہیں؟ مارکیٹ میں نہیں ہے مواقع، کیونکہ پرائیویٹ کمپنیز میں جاؤ تو ان کے اپنے حالات خراب ہیں، گورنمنٹ جابز ہیں نہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اب کسی شاپ پہ بھی جا کے پتہ کرو تو وہ کہتے ہیں کہ بھی ہمارے اپنے حالات اتنے نہیں ہیں کہ ہم کسی کو یہاں پہ کوئی جاب دے. جاب مل جائے تو ویجز جو ملتے ہیں، تنخواہ ملتی ہے، وہ اس قابل ہوتی ہے کہ اس میں گزارا ہو سکے؟ نہیں نہیں بالکل نہیں. 10-15 ہزار میں کوئی گزارا نہیں ہوتا کسی بھی. 15,000 تقریباً آج کل 32,000 کی بات کی جا رہی ہے کم سے کم تنخواہ. نہیں ہے کہیں پہ، میرے نہیں خیال کہ 32,000 کوئی ایسے ہی فریشر کو کسی کو دے دیں. آج کل گریجویٹ بھی گھوم رہے ہیں، وہ بھی کہیں پہ جاتے ہیں تو پہلے ان کو ایکسپیرینس دیتے ہیں اور کہتے ہیں 15,000 لیں، 1 سال ہمارے پاس کام کریں، اس کے بعد جو ہے نا ہم دیکھیں گے پھر آپ کی سیلری 1 سال کے بعد بڑھائیں گے. خاص توقع نہیں ہے اس بجٹ سے؟ نہیں ابھی فی الحال نہیں ہے. کہتے ہیں نوجوانوں کو لیپ ٹاپس دیں گے تاکہ وہ IT سیکٹر میں جا سکیں، یہ تو بہتر ہے میرے خیال میں. بہتر ہے لیکن دیکھیں ابھی تک ملے تو نہیں ہیں. نہیں، وہ تو ابھی پالیسی آئے گی تو. اور کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک ہے جی. کیا کرتے ہیں آپ؟ فروٹ کیا کام؟ اچھا، فروٹ کا کام کرتے ہیں. اس وقت جو موجودہ مہنگائی کی صورتحال ہے، کھانے پینے کی اشیاء، گھی، آٹا، چینی، کیا لگتا ہے کہ عام آدمی کے پہنچ میں ہے؟ حکومت کو کتنی قیمتیں کم کرنی چاہیے؟ بہت مہنگائی ہوئی ہے، قیمتیں فروٹ 300 روپے سے کم کوئی نہیں ہے. 300 روپے کلو ہر چیز، 800 500. پہلے 100-150 روپے میں غریب بندہ فروٹ کھا ہی نہیں سکتا. ہمارا روزگار کے مواقع ہیں کوئی مارکیٹ میں؟ کاروبار ہے ہی نہیں. 2-2 دن 3-3 دن میں مال بکتا ہے. ایک دن کا مال 2-2 3-3 دن میں بکتا ہے، بالکل بھی نہیں ہے. آپ نے گفتگو جانی، ہم ذرا آگے بھی بات کرتے ہیں. کیا حال ہے آپ؟ الحمدللہ شکر الحمدللہ. کاروبار کی جو صورتحال ہے، بجٹ اب آ رہا ہے، کوئی لگتا ہے کہ اس بجٹ کے بعد کاروبار کوئی بہتر ہونا شروع ہو جائے؟ مارکیٹ میں جو اس وقت صورتحال ہے وہ کچھ بہتری کی طرف جائے؟ جو اس ٹائم صورتحال ہے اس حساب سے تو بہتر مشکل ہی ہے. ہر بندہ پریشان ہے، کاروبار وہ رہے ہی نہیں ہے جو ہونے چاہیے، ہر چیز مہنگائی میں. آپ کو اس بجٹ سے کوئی خاص توقع نہیں ہے؟ مہنگائی کی توقع ہے، سستے نہیں ہے. حکومت سے مطالبہ کیا کرے گا؟ سکتے ہیں کم مشکل ہے. مطالبہ کیا کریں گے؟ ہم کیا مطالبہ کر سکتے ہیں؟ یہی مطالبہ کر سکتے ہیں غریب عوام کو ریلیف دیں. آٹا چینی ہر چیز ملنی چاہیے. آٹا دے رہے ہیں تو لائنوں میں لوگ کھڑے ہیں، پیسے اپنے خرچ کر رہے ہیں، 200 بندوں کی لائن لگی ہوئی ہے. غریب چیز اپنے پیسوں سے لے رہا ہے لائنوں میں لگ کے. جی، آپ نے صورتحال جانی، اس حوالے سے شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ حکومت ٹیکسز کا بوجھ عوام پہ ڈالتی ہے، عوام سے وصول کرتی ہے. انڈائریکٹ ٹیکسز عوام سے لی جاتے ہیں، چاہے وہ ماچس کی ڈبیا ہو یا پھر دیگر اشیاء ہوں، ہر جگہ عوام سے ٹیکس وصول کیا جاتا ہے، لیکن اس کے بدلے میں عوام کو سہولیات جو ملتی ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہوتی ہیں. ہیلتھ کا بجٹ دیکھ لیں، ایجوکیشن کا بجٹ دیکھ لیں، سیکورٹی کے حوالے سے دیکھ لیں، عام آدمی کی نہ تو جان و مال کا تحفظ ہے، کیونکہ کرائم کی شرح میں اضافہ ہوا ہے. ہاسپٹل کی صورتحال سامنے ہے، سکول ایجوکیشن سسٹم کی صورتحال سامنے ہے، مہنگائی کی صورتحال اس وقت آپ کے سامنے ہے، اور جو اس وقت روزگار کے مواقع ہیں وہ مارکیٹ میں کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں. تو پھر اس بجٹ کے حوالے سے عام آدمی تو کچھ حد تک پر امید بھی نظر نہیں آ رہا. ہم ذرا جائیں گے چیمبر، ذرا دیکھتے ہیں کہ جو صنعت کار ہیں وہ اس بجٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ان کو کتنی امید ہے کہ اس بجٹ کے بعد جو معاشی ترقی ہے وہ بہتر ہو جائے گی، اس بجٹ کے بعد انڈسٹری کو کتنا فائدہ ہوگا، اس بجٹ کے بعد جابز اپورچونٹیز کتنی ہوگی. اس ساری صورتحال پر ہم صنعت کاروں سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ناظرین، جس طرح آج ہم بات کر رہے ہیں بجٹ کے حوالے سے، وفاقی حکومت کی جانب سے، وزیر خزانہ کی جانب سے آج 14,500 ارب کا جو بجٹ تھا وہ وفاقی اسمبلی میں پیش کیا گیا. بجٹ
गुज़िश्ता साल जो बजट रहा उस हवाले से खसारे में रहा, ये बजट भी कहा जा रहा है कि 7.7% से ज़्यादा जो खसारे में रहेगा। तो इस पर हम बात करें तो हमारे साथ हम चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मौजूद हैं, हमारे साथ चैम्बर के नुमाइंदगान मौजूद हैं। ज़रा उनसे जानते हैं कि वो इस बजट के बारे में क्या कहते हैं। अच्छा, आज जो बजट पेश किया गया उसके हवाले से कहा जा रहा है कि तकरीबन 9200 अरब का टैक्स कलेक्शन के हवाले से रखा गया है। गुज़िश्ता साल में भी माली खसारा ज़्यादा रहा, इस साल भी कहा जा रहा है कि माली खसारा रहेगा। तो क्या समझते हैं कि ये जो बजट असम्बली में पेश हुआ है, क्या इससे सनतों में कोई इजाफा होगा, आम आदमी और कारोबार में कोई बेहतरी आएगी? बात यह है कि ये बजट के मुतल्लिक़ जो है, ये पुराने वक्तों में जो होता था, वो बजट जब आता था वो लोगों के अनपढ़ लोग भी जो है ना उससे वाकिफ़ होते थे। आज बजट आ रहा है, आजकल जो बजट आ रहा है उसके मतलब पढ़े लिखे लोग भी जो है ना वो इंटरेस्टेड नहीं है कि बजट में क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा। पुराने ज़माने में जो होता था वो ये होता था कि बजट आने के बाद पूरे साल में एक भी ज़मीनी बजट आता था वो हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी होती थी और बहुत उसको जो है ना इसका जवाब देना पड़ता था कि भाई ये क्या बात है कि जी आपने ज़मीनी बजट क्यों दिया। अब जो है वो ये है कि अब बजट तो एक कोई ख़ास है ही नहीं यहाँ हमारे हिसाब से। बजट जिसे कह सकते हैं ये साल का तखमीना होता है, लेकिन यहाँ तो जो है ना 15 दिन बाद पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं और उसके बाद जो है ना बिजली के रेट जो जब मर्जी बढ़ा दो, गैस के रेट जब मर्जी बढ़ा दो। ये इनके पास ऐसा कोई टूल आ गया है जिसकी वजह से अब जो है ना वो इस बजट को जो है ना वो इसके ऊपर इंसार ही नहीं करते। अब खासी अहमियत नहीं है, सिर्फ ये अहमियत है कि बस टैक्सेस में इजाफा हो जाएगा, चीज़ें रिलीफ कम हो जाएगा मजीद। नहीं, ये भी मैं ये नहीं कहूँगा कि भी वो ये टैक्स में ये इजाफा हो जाएगा और फला है ये है वो। उसकी वजह है कि ये बजट की कोई हैसियत ही नहीं है। रोज़ाना तो बढ़ रहे हैं टैक्स, और जितना कि इन्होंने टैक्स लगाने ना आप ज़रा साल का टोटल करके देख लें जो इन्होंने रेट बढ़ाए हैं या चीज़ें बढ़ाई हैं उसके हिसाब से जो है आप देख लें कि ये तो उसके आगे कुछ भी नहीं है। इस बजट की कोई हैसियत ही नहीं है, इसलिए ना कोई यानी कि अवाम और ना ही कोई जो है ये कोई कारोबारी तबका इसके ऊपर जो है ना इसको कोई इम्पोर्टेंस देता है या इसके ऊपर जो है ना इसका इंतजार करता है कि जी बजट आएगा क्या होगा, क्योंकि रोज़ तो बजट आ रहा होता है। रोज़ बजट आ रहा होता है। जी, आपने गुफ्तगू जान हमारे से मौजूद हैं चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर के चेयरमैन तशामुल हक साहब। जब उनसे जानते हैं कि वो आज के बजट के बारे में क्या कहते हैं। तशाम साहब, जिस तरह वफाकी वज़ीर ख़जाना ने कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज भी बजट पेश किया, तो 14,500 अरब का जो बजट है उसमें अब कहा जा रहा है कि IMF का जो मुज़ाकराती अगला प्लान होगा वो नई हुकूमत करेगी। तो ये क्या 2-3 महीनों का प्लान है, 4 महीनों का प्लान है या वक्ती प्लान है, इसको क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये बात है जी कि ये जो कह रहे हैं ना कि आने वाली हुकूमत करेगी, ये प्लान नहीं है, ये मेंटली तौर पे प्रिपेयर कर रहे हैं अपनी कौम को कि एक मिनी बजट आना है, क्योंकि उन्होंने 500 अरब रुपए के टैक्स पहले मिनी बजट में लगा दिए थे। अब इन्होंने कहा जी इसमें हम 200 अरब रुपए के कलेक्शन करेंगे, लेकिन वो कलेक्शन नहीं 9200 अरब रुपए का इन्होंने रखा हुआ है टारगेट के हमने कलेक्शन करनी है। लेकिन इनके पास है क्या? इनका बजट का खसारा 60% से ऊपर चला गया है। अब ये देखें ना 60% से ऊपर चला जाएगा तो कैसे मुल्क चलेगा। और ये आने वाले टाइम में IMF के साथ जो डील होनी है, इन्होंने इसलिए डील नहीं खुद की कि हम बजट के बाद डील करेंगे, कि उसकी जो शराइत हैं बहुत सख्त हैं। कुछ अब हम इंक्लूड कर लेते हैं, हम इसमें बजट में कर लेते हैं, कुछ आने वाले टाइम में दोबारा मिनी बजट लाएंगे कि जी हमारी IMF से ये डील हुई है, उस डील के बाद दोबारा मिनी बजट के तवक्को है, कौम को प्रिपेयर किया जा रहा है कि जी आप डील के लिए तैयार रहें। ये तो आप कह रहे हैं कि डील के लिए तैयार हैं ताकि आगे जो बजट आए मिनी बजट, लेकिन जो हमने पिछले गुज़िश्ता माली साल में देखा और वफाकी वज़ीर ख़जाना खुद कहते हैं कि हमारी तरक्की की शरह नमू वो भी कम रही, जो हमारी टेक्सटाइल की सनत थी उसमें भी कम रहा, हमारे यहाँ जो जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ थी, हमारे यहाँ जो पर कैपिटल इनकम थी वो सारा कम रहा। तो अभी कोई बेहतरी तो उस तरह से नहीं आई। तो फिर अगले साल जो इस माली साल का है, तो क्या आप देख रहे हैं कि कुछ शरह नमू में कोई बेहतरी आएगी या फिर वही कमी हमें देखने को मिलेगी? देखिए जी, जो वज़ीर ख़जाना साहब की बात है ना, इसमें कोई दो राय नहीं है। पिछले 1 साल से तमाम इंडस्ट्री हमारी बंद हो गई है। कुछ इंपोर्ट ना होने की वजह से, पार्ट्स इंपोर्ट ना होने की वजह से, कुछ मटेरियल इंपोर्ट होने की वजह से इंडस्ट्री बंद है। कुछ हमारी एक्सपोर्ट बंद हो गई है, हमें ऑर्डर नहीं मिल रहे। सूरत गैर माशी सूरत जो हमारी गैर यकीनी सूरत हाल है, सियासी सूरत हाल, उस पर लोगों ने फोकस किया हुआ है। लोग वीज़ा नहीं दे रहे कि आप हमारे मुल्क में जाकर गायब हो जाओगे।
तो वो जो गैर यकीनी की सूरत है, जब तक ये ठीक नहीं होगी तो हमारी माशी नमू बेहतर होने की कोई तवक्को नहीं है। पंजाब और केपीके में तो 4 महीने के बजट की बात की जा रही है, उसमें तो मजीद फिर लाजमी बात है मिनी बजट के हैं या फिर अगली हुकूमत आके देगी, तो हम कह सकते हैं कि इस वक्त मुस्तहकम सूरत हाल नहीं है। इस वक्त जो बजट है वो एक आर्जी है, चंद दिनों का है, उसके बाद मिनी बजट की तरफ दोबारा जाना पड़ेगा। बिल्कुल जी, ये सही बात है कि मिनी बजट, हमारा भी ये बजट समझे 4 माह का है। जो वफाकी बजट पेश किया जा रहा है हमें ये लग रहा है ये 4 माह का है। अभी बजट में जो चीज़ें आएंगी, तजवीज़ आएंगी, हम उसको देख लेते हैं, उसके बाद क्या होता है, क्या करना है, फिर हम अपना कोई रद्द-ए-अमल देंगे, कोई लाएमल इख्तियार करेंगे। क्योंकि जो शुनीद यही है कि जो ऑलरेडी टैक्स गुजार हैं उन्हीं के ऊपर उनकी टैक्स रेशो बढ़ाई जा रही है, नए टैक्स गुजार नहीं ढूंढ रहे, और उनके ऊपर बल्कि प्लेंटीज फाइन्स भी अनाउंस करने के लिए गवर्नमेंट जा रही है। तो ये सरासर ज्यादती है कि जिन लोगों के ऊपर बोझ है पहले टैक्सों का, उन्हीं को ये दबाए जा रहे हैं। तो यार को मजीद नए टारगेट्स मिल गए हैं, और इस हवाले से जो गुज़िश्ता वो अपने टारगेट भी पूरे नहीं कर पाया, वो कहते हैं कि जी लोगों के पास अब सकत नहीं है कि वो मुकम्मल हमारे टारगेट पूरे करा सकें। तो FBR टारगेट को मिल जाएंगे, उसके अलावा बाकी डिपार्टमेंट्स को, एक्साइज और दीगर जो डिपार्टमेंट है, तो क्या जो हुकूमत अपने टारगेट सेट कर रही है वो इस पूरी कौम से वो वसूल कर पाएगी, लगता है आपको? यकीनी बात है जी। देखें, बात यह है FBR भी भाई आसानी से जो उनको टारगेट दी जाता है वो अचीव तो उनसे करना मुश्किल होता है। जो उनको कलेक्शन हो जाती है उसी पे तकिया कर लेते हैं, क्योंकि उन्होंने वर्क नहीं करना, उन्होंने नए फाइलर नहीं ढूंढने, नए टैक्स गुजार नहीं ढूंढने, जबकि हर चीज़ इनके पास डाटा है, हर चीज़ इनके पास मौजूद है। इन्होंने कोशिश नहीं करनी। FBR हमारे लिए सफ़ेद आती है। FBR की ही वजह से हम प्रॉब्लम में हैं। FBR अगर वर्किंग करता है, FBR सही वर्क करे तो ये टैक्स कलेक्शन हो सकती है, कोई मसला नहीं है। 700 अरब तक की टैक्स कलेक्शन हमारी हो चुकी हुई है, अब भी हो सकती है, लेकिन नीयतें ठीक हों। माशी इस्तेकाम उस वक्त आएगा जब सियासी इस्तेकाम आएगा। सियासी इस्तेकाम आएगा तो शायद हमारी जो इकॉनमी ठीक हो जाए। बहुत शुक्रिया आपका। माशी इस्तेकाम तब आएगा जब सियासी इस्तेकाम आएगा, और इस बजट को भी एक मिनी बजट कहा जा रहा है, क्योंकि उसके बाद ये कहा जा रहा है कि IMF के जब मुज़ाकरात दोबारा से होंगे तो एक और बजट को पूरी कौम को देखना होगा। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स। हम उनसे बात करते हैं कि वो आज के बजट के बारे में क्या कहते हैं। शेख साहब बताइएगा, आज वफाकी वज़ीर ख़जाना की जानिब से बजट पेश किया गया, जो अभी तक तफसीलात आई 9200 अरब की टैक्स कलेक्शन के अहदाफ हैं, 14,500 अरब का ये बजट है, जो माशी खसारा भी कहा जा रहा है जो बजट का है। तो क्या समझते हैं, ये कमजाब बजट रहेगा या इसको हम मिनी बजट कहेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आप मुल्तान चैम्बर तशरीफ़ लाए। गुजारिश ये है कि आज के बजट के हवाले से कुछ उम्मीदें तो हैं, क्योंकि ये बात भी कही गई है कि इंडस्ट्री और बिज़नेस को इम्प्रूव करने के लिए इसमें तजावीज़ रखी गई हैं, और ये कि टैक्स कलेक्शन का जो टारगेट है वो भी बढ़ा दिया गया है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि अगर गवर्नमेंट कुछ इंसेंटिव देती है तो ये चांसेस हैं कि ये टारगेट पूरा हो। हमने देखा कि टेक्सटाइल सनत पे इंसेंटिव दिए गए, बिजली कीमतों के हवाले से दिए गए। अब क्या समझते हैं कि अब किस तरह हुकूमत ताजरों को, स्पेशली जो हमारी इंडस्ट्री है, उसको रिलीफ फराहम कर सकती है बिजली के हवाले से और उसके साथ साथ बाकी चीज़ों के हवाले से? जी, इसमें सबसे अहम तो ये है कि इंडस्ट्री के क़याम के लिए सिंगल विंडो ऑपरेशंस अगर किए जाते हैं और NOCs की फराहमी और दूसरे जो एनर्जी सेक्टर के हवाले से जो भी कोई ज़रूरियात इंडस्ट्री की होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर की, वो अगर प्रोवाइड की जाती हैं तो ये बहुत अहम होगा और बहुत अच्छा होगा। माशी शरह नमू कम रही है गुज़िश्ता माली साल के बजट में, और अब जो अहदाफ हैं वो तो मालूम होगा आने वाले दिनों में कितने हुकूमत पूरे कर सकती है। तो जितनी माशी शरह नमू कल वज़ीर ख़जाना ने बताई है तो वो तो 0.29 के करीब थी, तो इतनी कम क्या लगता है कि इस हुकूमत को क्या ऐसे इक़दाम उठाने चाहिए कि हमें सोसाइटी में तरक्की देखने को मिले, लोगों को जॉब्स अपॉर्चुनिटी मिले, पर कैपिटा इनकम बढ़े? तो क्या ऐसी सजेशन देंगे हुकूमत को? जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि पिछले साल जो हमारी शरह नमू है बहुत कम रही है और ये 0.5 से भी नीचे रही है, लेकिन इस साल के अहदाफ के अंदर ये तकरीबन 2.5% से ऊपर एक्सपेक्ट की जा रही है। और पिछले साल क्योंकि हमारे इधर सैलाब वगैरह और दूसरे सियासी तौर पर जो इंस्टेबिलिटी थी, ये सारे फैक्टर्स की वजह से और IMF के साथ जो हमारी डील होनी थी उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा ये डिप्रेस रही जो शरह नमू है। लेकिन इस साल के अंदर मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह कुछ सियासी हालात भी बेहतर हो जाएंगे और माशी जो इंसेंटिव्स हैं उसकी वजह से
اہداف جو ہے اس دفعہ حاصل ہو جائیں گے. مقامی صنعتوں کے حوالے سے اور جو ہمارے یہاں ایک تو امپورٹ کے حوالے سے جو مسئلے چلتے رہے، بند رہی امپورٹ، اب ایکسپورٹ کے حوالے سے بارٹر سسٹم کی بات کی جائے، لیکن ہمارے پاس ایکسپورٹ کرنے کو ہے کیا 13-14 آئٹمس کے علاوہ؟ تو کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو توجہ اپنی لوکل انڈسٹری پہ کتنی دینی ہوگی؟ نہیں، یہ ویسے تو بہت اچھا اقدام ہے. ہمارے چیمبر کی طرف سے بھی جب تجاویز گئی تھی تو بارٹر ٹریڈ، خاص طور پہ جو ریجنل ٹریڈ ہے، اس کے ذریعے کافی حد تک جو ہے وہ فائدہ ہو سکتا ہے بزنس کو بھی اور انڈسٹری کو بھی. لیکن یہ ہے کہ اس کا کوانٹم تھوڑا ہوتا ہے، جیسے کہ جتنی آپ ایکسپورٹ کریں گے اتنی ہی تقریباً امپورٹ کرنی ہوگی. تو اس کوانٹم کو اپنی جگہ اس کا فائدہ ہے، لیکن یہ ایک سمجھ لیں کہ بہت تھوڑا سا فائدہ ہے اس کا. ایکچوئل فائدہ وہی ہوگا جو بزنس کو انسینٹیو پرووائڈ کیا جائے گا، ٹیکسیشن کے اندر بہتری اور اس کے اندر اچھے اقدامات کر کے، اور اس طرح کے دوسرے سٹیپس لے کر انڈسٹری کو جتنا زیادہ پروموٹ کیا جائے گا اتنا ہی زیادہ انشاءاللہ شرح نمو میں اضافہ ہوگا. آپ کا وقت نکالا. ناظرین، اس حوالے سے یہ کہنا تھا کہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہمارے ساتھ موجود ہے چیمبر آف کامرس ملتان کے. انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہوگا، انسینٹیو دینا ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا لوکل صنعت ہے اس کے حوالے سے، اس کو لگانے کے حوالے سے بھی اقدامات کرنے ہوں گے. ابھی تک جو بجٹ کے حوالے سے تفصیلات آئی ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ اب بجٹ کے حوالے سے حکومت اس پر عمل درآمد کس طرح سے کرا سکتی ہے اپنے اہداف کے حوالے سے. گزشتہ مالی سال کے حوالے سے تو ہم نے دیکھا، وزیر خزانہ کی بھی سپیچ رہی، پریس کانفرنس رہی، جس میں جو اہداف تھے وہ حکومت پورے کرنے میں ناکام رہی. وجوہات بتائی گئی، سیلاب، معاشی کی صورتحال، اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی صورتحال تھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید کس طرح سے حکومت اقدامات کر کے اپنے جو ٹارگٹس ہیں وہ پورے کر پاتی ہے. مزید بھی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح آج ہم بات کر رہے ہیں بجٹ کے حوالے سے، آج اسمبلی میں جو بجٹ پیش کیا گیا اس حوالے سے ہم بات کریں. ہمارے ساتھ موجود ہیں چیمبر آف کامرس ملتان کے صدر میاں راشد اقبال صاحب. ذرا ان سے جانتے ہیں کہ وہ بجٹ کے حوالے سے کیا کہتے ہیں، اور جو کل پریس کانفرنس بھی ہوئی اور آج جو تقریر ہوئی، کل بھی یہ کہا گیا کہ جو مالی سال 22-23 کا بجٹ تھا وہ خسارے میں رہا، ٹیکس اہداف پورے نہیں ہو سکے، معاشی جو شرح نمو تھی وہ کم رہی. تو ہم فیوچر کے بارے میں کیا ہونے لگا ہے اس کے حوالے سے جانیں گے. سر بتائیے گا، جس طرح کل وفاقی وزیر خزانہ نے اپنی سپیچ کی اور کہا کہ معاشی عدم استحکام، سیاسی صورتحال، سیلاب کی وجہ سے ہم اہداف حاصل نہیں کر سکے، اب آج بھی بجٹ وہ پیش کرنے لگے ہیں، اور جو انہوں نے ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے رکھی ہے 9200 ارب روپے کی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اہداف ہیں یہ پورے کر پائے گی حکومت؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پچھلے سال حالات اس سے کافی بہتر تھے جب بجٹ آیا ہے. وہ بعد کی باتیں ہیں، جو سیلاب آیا اور جو پھر ڈیویلیویشن ہوئی اور جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئی، وہ سب کچھ بعد میں ہوا ہے، بجٹ پہلے آ گیا تھا. تو اس سال امید تو مجھے کوئی خاص نہیں ہے کہ کوئی خاص ریلیف حکومت دینے کی پوزیشن میں ہے، کیونکہ حکومت کا خزانہ تقریباً خالی ہے. مگر اس کے باوجود امیدیں کافی ہیں، کیونکہ اس سال حکومت نے الیکشن میں بھی جانا ہے. تو امید ہے کہ فیول اور انرجی کے اوپر کچھ نہ کچھ سبسڈی ضرور دی جائے گی. اس بجٹ کو ہم مالی سال 2023-24 کا بجٹ کہیں گے یا صرف 4 مہینوں کا بجٹ کہیں گے؟ کیونکہ IMF کے معاہدے کے بعد پھر دوبارہ ریوائز کرنے کی بات ابھی سے شروع ہو گئی ہے. ہاں نہیں، یہ بجٹ تو یہ 23-24 کا ہی ہے، اور ہماری روایت ہے کہ ہم منی بجٹ لاتے رہتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ 1 یا 2 منی بجٹ اس سال بھی آئیں گے. اور اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک کریں کہ IMF کے ساتھ ہمارے معاملات طے ہو جائیں. تو اس کے بعد IMF کی جو زیادہ شرائط ہیں وہ ہم آلریڈی مان چکے ہیں. اگر کوئی ایک آدھی شرط رہتی بھی ہے تو وہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی اتنا زیادہ امپیکٹ آئے گا کہ اس کی وجہ سے مہنگائی بڑھے گی یا کوئی بہت زیادہ ہلچل ہوئے گی. IMF کے ساتھ معاملات طے ہونے کی صورت میں الٹا میں سمجھتا ہوں کہ معاملات بہتری کی طرف ہی جائیں گے، کیونکہ جو ہم نے جولائی اگست میں انٹرنیشنل پارٹنرز کی پیمنٹیں کرنی ہیں ان کے لیے پھر ہمیں سہولت حاصل ہو جائے گی. لاسٹ میں صرف یہ بتا دیں کہ جو اس وقت لاسٹ بجٹ میں جو شرح نمو تھی معاشی، اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکسٹائل کے حوالے سے ٹارگٹ سے وہ بھی کم ہوئے، باقی معاشی اہداف بھی کم ہوئے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو اب حکومت اپنے اہداف طے کرنے لگی ہے، کیا اس کو وہ پورے کر پائے گی، یا پھر ابھی جو ہمارے ہاں جو لوگ ٹیکس پے کرتے ہیں ان میں اتنی سخت ہے کہ وہ یہ سارے ٹیکس پے کر سکیں گے؟ ایسا ہے کہ پچھلے 2-3 سالوں میں ہم نے شرح نمو کو بڑھانے کے لیے بہت زیادہ فارن لونز لیے، سکوک بانڈز بیچے،
اور وہ سارے پیسے لا کر ہم نے سبسڈی میں ڈالے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلی حکومت نے بہت سارے پروگرام شروع کیے جس میں کامیاب نوجوان, اپنا گھر اور اس طرح کی بہت ساری ہیلتھ کارڈ اور اس طرح کی بہت ساری دوسری اسکیمیں تھیں. تو اس سے شرح نمو تو بڑھ گئی, مگر جب ہمیں وہ لیے ہوئے قرضے واپس کرنے کی باری آئی تو پھر ہمارا جواب دے گیا, معاشی نظام جو ہے وہ جواب دے گیا. تو پچھلے سال شرح نمو جتنی تھی میرا خیال ہے اتنی تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اس سال اچیو ہو. اس سال تو لیس دین 1% ہے شرح نمو, 0.35% یا 0.40% رہے گی. اس سے زیادہ نہ توقع رکھنی چاہیے نہ ہوئے گی. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. ناظرین, یہ آپ نے گفتگو جانی. ہمارے ساتھ موجود تھے چیمبر آف کامرس کے صدر. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس بار جو صورتحال ہے تو وہ زیادہ مشکل ہے کیونکہ گزشتہ ہمارے سال میں صورتحال بہتر تھی, لیکن اب معاشی اہداف میں بھی پرابلم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور حکومت کو ایک اور بجٹ دینا ہوگا منی بجٹ کے لیے, اور وہ ہمیں آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا. اب ہمارے ساتھ موجود ہیں وائس پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس ملتان شیخ سعید صاحب, آصم سعید صاحب. ان سے جانتے ہیں کہ وہ آج کے بجٹ کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. اچھا, آج جو بجٹ پیش ہونے لگا ہے وفاقی اسمبلی میں, ابھی وفاق کیبنٹ کا اجلاس بھی چل رہا تھا, جو معاشی اہداف حکومت ہر سال طے کرتی ہے اور پھر آخر میں کہا جاتا ہے کہ جی فلاں وجہ ہو گئی فلاں وجہ ہو گئی, ہم معاشی اہداف پورے نہیں کر سکے. ان حالات میں آپ کو لگتا ہے کہ جو بجٹ میں معاشی اہداف قائم کیے جا رہے ہیں, جو ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے اہداف ہیں, کیا حکومت طے کر پائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل, ہم بطور ایک کنٹری جو ہے اس وقت بہت زیادہ مشکل سٹف حالات سے گزر رہے ہیں. خاص طور پہ کاروباری طبقہ جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ مسائل کا شکار ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اس ٹائم بہت لولی جبلی فگرز جو ہے وہ پیش کی جا رہی ہیں. آنے والا وقت جو بتایا جا رہا ہے اس سے شاید زیادہ مشکل ہم لوگ پریڈکٹ کر رہے ہیں. ایون دو ابھی دیکھنا ہے کہ بجٹ جس طرح ابھی بالکل شارٹلی ڈیو ہے کہ اس بجٹ کے اندر کیا مراعات دی جاتی ہیں, کون سے سیکٹر کو فوکس کیا جاتا ہے. ہم لوگ یہ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ اس بجٹ کے اندر ایگریکلچر کو اور ایگرو بیسڈ انڈسٹری کو فوکس کرنا چاہیے. حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ جس طرح جی ایس ٹی کی جو رجیم جس بری طریقے کے ساتھ جو ہے وہ افیکٹ کر چکی ہے ایگرو بیسڈ انڈسٹری کو, کیا اس بجٹ کے اندر کوئی ریلیف دیا جاتا ہے کہ نہیں. دوسری ایک پر امید چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کا اور وزیر خزانہ صاحب کا جو ہے وہ فوکس کچھ آئی ٹی سیکٹر کی طرف لگ رہا ہے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کوئکسٹ اینڈ شارٹسٹ وے ہے ٹو اٹریکٹ ریمیٹنس انٹو آور کنٹری. لیکن آئی ٹی میں تو وہ لیپ ٹاپ دے کے سائڈ پہ ہو جائیں گے, وہ کہیں گے لیپ ٹاپ ہم نے دے دی ہے, اس سے ہم اتنا آ جائے گا. کیا آپ کو لگتا ہے جو ہماری لوکل انڈسٹری ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی کوئی انسینٹیو دیے جائیں گے؟ بالکل دینے چاہیے. لیپ ٹاپ کا دور بہت دور رہ گیا ہے, بہت پرانا رہ گیا ہے. اب تو آئی ٹی پارکس کا دور ہے, اب تو انفراسٹرکچر پرووائڈ کرنے کا دور ہے. دیکھیں, ہم وہ خوش قسمت ملک ہے جہاں پر یوتھ اویلیبل ہے اور اسکلڈ یوتھ اویلیبل ہے. اگر آپ اس یوتھ کو ڈائریکشن دیں, ان کو اسکل دیں اور اس کے بعد انفراسٹرکچر پرووائڈ کریں, تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم وہ ٹارگٹ نہ اچیو کر پائیں جو کہ ہمارے ہمسایہ ملک نے آئی ٹی ایکسپورٹ کر کے حاصل کر لیتا ہے. $180 بلین کی صرف آئی ٹی کی ایکسپورٹ ہے ان کی. اب ہمارے لڑکوں میں, ہمارے بچوں میں, بچیوں میں, ینگسٹرز کے اندر, یوتھ کے اندر کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے. آئی ٹی کا انفراسٹرکچر پرووائڈ کرنا چاہیے, اس کی ٹریننگ دینی چاہیے, سکلز کو ڈیولپ کرنے کے اوپر پیسہ خرچ کرنا چاہیے, مختص کرنا چاہیے. اگر اس سال ہم یہ کر پائے تو آئی ٹیل یو واٹ, یہ ایک وہ انڈسٹری ہوگی جو کہ ہمارے لٹرلی تمام پرابلم حل کر سکتے ہیں. آپ بھی قدم اٹھا سکتے ہیں کہ اس میں کام کریں. اچھا, آئی ایم ایف کے حوالے سے کہا ہے کہ اگر ڈیل مذاکرات کا عمل اگلی حکومت شروع کرے گی, نامہ سیشن جو ہوگا, تو کیا لگتا ہے اس کے بعد پھر منی بجٹ آئے گا, اس کے بعد پھر منی بجٹ آئے گا, تو ہم اس بجٹ کو 3-4 مہینوں کو کہیں یا پورے سال کا کہیں؟ دیکھیں, میرا خیال ہے ہم سب کو پتہ ہے, لیکن پھر بھی ہم یہی امید کر رہے ہیں کہ جو کمٹمنٹس کی, دیکھیں کاروباری ہم لوگ حکومت سے گاہے بگاہے ہر لیول پہ مذاکرات کرتے رہتے ہیں اور ایک پوائنٹ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کاروباری جو طبقہ ہے اس کے لیے کوئی ٹیکس لگ جانا شاید اتنا بڑا ایشو نہیں ہوتا جتنا بڑا ایشو لگ جائے گا یا نہیں لگ جائے گا, یعنی کہ انسرٹنٹی سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے. تو حکومت کو اس بجٹ کے اندر ایٹ لیسٹ یہ ضرور میسج دینا چاہیے کہ انسرٹنٹی کو ختم کرنا چاہیے. جو آئی ایم کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں, پیکج آ رہا ہے یا نہیں, ان سب چیزوں کو فائنلائز کر کے ایک روڈ میپ جو ہے وہ انڈسٹری کو حکومت کو. جنرل سیل ٹیکس 18%, لگژری آئٹم 25%, اگر یہ برقرار رکھنے کا کہا جا رہا ہے تو کیا سمجھتے ہیں اس سے پھر ہمارے ہاں جو صورتحال ہے اس میں کوئی بہتری کی امید کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, کچھ چیزوں کے اوپر ہم انفارچونیٹلی
उस हैसियत में नहीं है कि हम इतनी लग्जरियस लाइफ गुजार सकें। देखिए मुल्क भी एक घर की तरह है, अगर मेरे घर में मेरी अर्निंग इतनी नहीं है कि मैं लग्जरियस लाइफ गुजार सकूं, तो आई थिंक जो पहला बंदा जिसे अंडरस्टैंड करना चाहिए वो मैं खुद हूं, और मुझे अपने खर्चों को कट डाउन करना चाहिए। तो अगर कोई लग्जरियस आइटम के ऊपर सेल्स टैक्स ये इंप्लीमेंट करते हैं तो मेरा नहीं ख्याल हम लोग उसको इतना ज़्यादा कोई पिन पॉइंट करेंगे। असल चीज़ ये है कि क्या मुल्क में बनाने के लिए, वही चीज़ मुल्क में बनाने के लिए जो इन्वायरमेंट है वो दिया जा रहा है कि नहीं दिया जा रहा, वो इंसेंटिफाई किया जा रहा है कि नहीं जा रहा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, आपने ये गुफ्तगू जानी। इस तरह हमने बजट के हवाले से हमने चैम्बर में जो एक्सपर्ट आए थे, ताजिर आए थे, हमने उनसे बात की, उनकी राय भी आपने जानी कि किस तरह से हमारे यहाँ टैक्स कलेक्शन के हवाले से हमारे यहाँ जो हुकूमत अहदाफ तय करने की कोशिश करती है, और उसके साथ साथ जो संतों की सूरत हाल है वो तो आपने जानी। आम आदमी की इस वक्त सूरत हाल क्या है, हुकूमत आम आदमी को रिलीफ किस तरह से दे सकती है, स्पेशली नौजवानों के हवाले से, और उसके साथ साथ जो लोकल इंडस्ट्री है उसके लिए कितना काम करने की ज़रूरत है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी मुमताज़ नियाज़ी। हम उनसे जानते हैं कि उनकी क्या ओपिनियन है और हुकूमत को किन किन सेक्टर में मज़ीद काम करना चाहिए। जैसा बताइएगा, इस वक्त जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, माशी सूरत हाल आम आदमी के हवाले से, हुकूमत एक जानिब कहती है कि हमारा खजाना खाली है, आम आदमी कहते हैं हमारा भी खजाना खाली हो गया है, बजट हमारा भी कोलैप्स होता जा रहा है। जो अभी बजट है 9200 अरब के टैक्स टारगेट्स हैं, तो क्या समझते हैं कि हुकूमत आवाम को किन किन फील्ड में रिलीफ दे ताकि आम आदमी टैक्स में भी जा सके और अपनी लाइफ को भी बेहतर अंदाज में गुजार सके? देखिए, पिछले तकरीबन 50 साल से हम यही सुनते आ रहे हैं कि ये बजट आवाम दोस्त होगा और ये इस तरह आवाम को रिलीफ दिया जाएगा, लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो किसी भी हुकूमत ने, कोई भी, चाहे मार्शल लॉ हो, चाहे जमहूरियत हो, चाहे कंट्रोल जमहूरियत हो, लेकिन अवाम के जो बुनियादी मसाइल हैं उसमें आटा, घी, दाल, चीनी, गैस, बिजली, पानी और तालीम और सेहत और एजुकेशन, इस हवाले से जो बजट है वो कभी भी अवामी बजट नहीं आया। हाँ, ये होता है कि अवाम से बल्कि मज़ीद जो है ना पैसा इकट्ठा कर लिया जाता है। जितने भी मुश्किल फ़ैसले किए जाते हैं, IMF के साथ आप मुआहदा करें या किसी और ममालिक के साथ मुआहदा करें, आप एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ मुआहदा करें, एंड जो नेट शेल है वो ये है कि अवाम की जेब में से पैसा निकाला जाता है। हमेशा ये बजट इस तरह करते हैं कि आपकी जेब में एक तरफ जो है ना 20 रुपये डाल देंगे, दूसरी तरफ से 50 रुपये निकाल देंगे। आज इन्होंने तनख्वाह में, जिस तरह गुज़िश्ता माली साल में FBR ने सिर्फ 660 अरब से ज़्यादा कलेक्शन की और माशी शरह नमू 0.29 के करीब है, तो माशी शरह नमू ना होने के बराबर है और टैक्स कलेक्शन 660 अरब से ज़्यादा है, तो फिर तजाद नजर आता है हर जगह। तो अभी भी टैक्स कलेक्शन के 9200 अरब के फिर यही आवाम ने टैक्स पे करना होगा, सारा कुछ करना होगा। तो आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत के पास आवाम को रिलीफ देने का, कोई भी हुकूमत है, कोई ख़ास प्लान नहीं होता? देखिए, मैं ये समझता हूँ, आज तक मेरा जो तजर्बा है, मैं ये कहता हूँ कि जब तक ये हुक्मरान, ये शराफिया में उसमें इस्टेब्लिशमेंट आ जाती है, ब्यूरोक्रेसी आ जाती है, जुडिशरी आ जाती है, उसमें ये सियासतदान आ जाते हैं, ये बड़े बड़े ताजर आ जाते हैं, बड़े बड़े सनतकार आ जाते हैं, माफियाज आ जाते हैं, जब तक ये अपनी फैसिलिटीज़ जो मराद के नाम पर ये अरबों खरबों रुपए जो लूट के और पाकिस्तान की आवाम का पैसा लेकर अपने ऊपर जो खर्च करते हैं, जब तक इसमें कमी नहीं लाई जाएगी और टारगेटेड करके आवाम को सब्सिडी नहीं दी जाएगी, ये सारे बजट सिर्फ गोरख धंधा हैं, अल्फाज का गोरख धंधा है। आज इन्होंने बजट पेश किया है, इसमें मुख्तलिफ इन्होंने फिगर्स दिए हैं, लेकिन आप देखेंगे कि आइंदा चंद महीने बाद फिर इनको ये कहेंगे कि जनाब मुश्किल फैसले। मैं तो यही हमेशा इनसे पूछता आया हूँ कि ये मुश्किल फैसले हमेशा आवाम के लिए क्यों किए जाते हैं? मुश्किल फैसले करें आप, जजेस, जर्नल, ब्यूरोक्रेट्स, आप सियासतदान, जो वज़रा हैं, जो मुशीर हैं, आपके जो बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए DC कमिश्नर हैं, सेक्रेटरीज हैं, जो अल्ले तल्ले, जिनकी बिजली फ्री है, जिनकी गैस फ्री है, जिनकी हर चीज़ फ्री है, उनको आप कुछ नहीं करते, उनके लिए कोई मुश्किल फैसला नहीं करते। मुश्किल फैसला हमेशा जो है ना ये आवाम के लिए करते हैं। ये इसी तरह होगा कि इस बजट में भी ये जितने टैक्सेस लगाएंगे, चाहे ये सनतकारों पे लगाएं, चाहे ज़राअत पे लगाएं, चाहे किसी भी मद में लगाएं, एंड जो नेट शेल पे ये है कि एंड आप आम आदमी जो है ना उसकी जेब में से पैसा निकाल। आपका रोजाना वास्ता आम आदमी से भी होता है, आप उनकी कवरेज भी कर रहे होते हैं, मसाइल भी दिखा रहे होते हैं, तो क्या लगता है कि आम आदमी की इतनी सख्त रह गई है कि वो सारे टैक्सेस का बोझ और मजीद जो इस हवाले से बातें की जा रही हैं वो बर्दाश्त कर पाएगा? मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल है। इस वक्त आम आदमी जो है वो शदीद मुश्किलात का शिकार है। उससे बिजली का बिल, गैस का बिल,
پانی کا بل، واسا کا بل، بچوں کی تعلیم کے لیے اخراجات، بچوں کی فیسیں، میڈیکل کے جو اس کے مسائل ہوتے ہیں اور اس کے جو خوراک کے مسائل ہوتے ہیں وہ بیئریبل نہیں ہے اس کے لیے. اور اسی وجہ سے کرائم کی ریشو بڑھ گئی ہے، کیونکہ عام آدمی جو ہے وہ اپنے گھر کے اخراجات پورے نہیں کر پا رہا، اور یہ صرف لگے ہوئے ہیں سیاست میں اور الفاظ کے گورکھ دھندے میں لگے ہوئے ہیں. ان کو عام آدمی کو ایک ایسا پیکیج دینا چاہیے کہ اپنی ایک تمام لوگ بیٹھیں، تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھیں. میں کہتا ہوں کہ اس ملک کے تمام لوگ بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے کم از کم 2 سال تک تمام مراد ختم کر دینی ہے. دیکھیں آپ، ایک آدمی اس کی تنخواہ 5 لاکھ ہے، اس کو بجلی فری ہے، گیس فری ہے، اس کی تعلیم فری ہے، اس کی ہیلتھ فری ہے، اس کی فوڈ فری ہے. ایک آدمی اس کی تنخواہ 25,000 ہے، اس کو بجلی کا بل بھی دینا پڑتا ہے، گیس کا بل بھی دینا پڑتا ہے، اس کے بچے کی تعلیم بھی ہے، اس کے لیے ہر چیز جو ہے نا وہ مہنگائی جو ہے نا وہ اس کو فیس کر رہا ہے. جن کی تنخواہیں لاکھوں روپے میں ہیں وہ مفت چیزیں لے رہے ہیں، بجلی، گیس، تیل، پانی مفت لے رہے ہیں، وہ ہمارے پیسے سے ہے. ماچس کی تیلی سے لے کے جہاز کی ٹکٹ تک ہم ہر چیز پر ٹیکس دے رہے ہیں. یہ جو ٹیکس ڈائریکٹ ٹیکسز کی بات آپ کر رہے ہیں، یہ ڈائریکٹ ٹیکسز لگائے جاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ 67% جو ہے وہ انڈائریکٹ ٹیکسز ہوتی ہے جو ہمارے جیبوں میں سے، عوام کی جیبوں میں سے نکالے جاتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے وہ نکالا. ناظرین، آپ نے گفتگو جانی. اس طرح سے یہ کہنا تھا کہ حکومت اگر عوام کو ریلیف دینا چاہتی ہے تو انڈائریکٹ ٹیکسز میں کمی کرنا ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی جو، ہمارے عام لوگوں کی جو بنیادی اشیاء ضرورت ہیں ان کی قیمت میں کمی کرنا ہوگی، اس میں ریلیف دینا ہوگا. لیکن ابھی تو ٹیکس کلیکشن کے نئے اہداف کی باتیں کی جا رہی ہیں، پھر IMF سے معاہدے کے ریویو کرنے کی باتیں کی جا رہی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر معاہدہ ہو جاتا ہے تو یہ اس ملک کے لیے نعمت ہوگی. اب اس کی جو پے کرنے کی جو ہے وہ سارے کو تو یقیناً عوام کو کرنا ہوگا. لیکن اس وقت جو بجٹ آج پیش کیا گیا، جو ہم نے چیمبر کے حکام سے، چیمبر کے جو نمائندگان سے گفتگو کی، وہ کچھ خاصے مطمئن اور اس کے ساتھ ساتھ پر امید نظر دکھائی نہیں دیے. ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ معاشی صورتحال کافی سنگین ہے. اس صورتحال میں ایسے ہی بجٹ متوقع تھا جو کہ آج وفاقی وزیر خزانہ نے پیش کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ معاشی شرح نمو جب تک کم ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ انڈسٹری کی گرو کم ہوگی، پر کیپٹا انکم کم ہوتی جائے گی، تو پھر کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں. ہم ہر سال ہمارے بجٹ کا خسارہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اگر حکومت نے اس حوالے سے کوئی سنجیدہ اقدامات نہ لیے تو ہمیں آنے والے دنوں میں مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.